33 वर्कर्स का एक ग्रुप रोज़ाना की तरह ज़मीन से 2300 फुट नीचे एक माइन पर काम करने गया। ये जिस माइन पर काम कर रहे थे इसकी गहराई दुनिया की दूसरी लंबी तरीन बिल्डिंग शंघाई टावर से भी ज़्यादा थी। इस माइन में जाने का सिर्फ एक ही रास्ता था और बदकिस्मती से वापस आने का भी यही रास्ता था। माइन के बॉटम पर जहां वर्कर्स काम कर रहे थे वहां का टेम्परेचर काफ़ी ज़्यादा था और ऑक्सीजन बहुत ही कम। इस दिन माइन के अंदर सारे ऑपरेशन रोज़ाना की तरह ही चल रहे थे, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ जिसने इन वर्कर्स की ज़िंदगी पूरी तरह बदल दी। नाजरीन, ये दिन था 5 अगस्त 2010 का, जब चिली के अटागामा डिज़र्ट के बीचों बीच एक माइन पर कॉपर और गोल्ड की माइनिंग का काम चल रहा था। ये माइन सेंट जोस के नाम से जानी जाती थी, जिसको एक प्राइवेट कंपनी ऑपरेट कर रही थी। माइन का बॉटम ज़मीन से 2300 फीट नीचे था, जहां तक जाने का रास्ता एक स्पाइरल ट्रैक था, जिसमें जीप्स की मदद से वर्कर्स और माइनर्स को रोज़ाना इसके बॉटम के अंदर तक पहुंचाया जाता था। 120 साल पुरानी इस माइन में हर साल 30 से 40 वर्कर्स अपनी कीमती जाने को बैठते थे और 5 अगस्त 2010 वाले दिन भी इसमें 33 लोग मौजूद थे। ज़मीन के अंदर जिस जगह पर ये माइनर्स काम कर रहे थे वहाँ माइन में क्रैक्स पड़ने की वजह से एक हादसा हुआ और बड़ा पत्थर माइन पर आ गिरा। इस पत्थर ने माइन पर आने वाले रास्ते को पूरी तरह से ब्लॉक कर दिया था, जिसको हटाना किसी सूरत में भी मुमकिन नहीं था। इस हादसे की वजह से वर्कर्स को तो नुकसान नहीं हुआ, लेकिन अब वो लोग एक ऐसी पोजीशन में खड़े थे कि ज़मीन से 2300 फुट नीचे ना ही वो वापस जा सकते थे और ना ही इनके पास इतना खाने का सामान था, ना ही इनका ज़मीन से कांटेक्ट बाकी बचा था और चारों तरफ से फंस जाने की वजह से ना ही वहाँ इतना ऑक्सीजन मौजूद था। इनके लिए ये ऐसा ही था कि वो 33 वर्कर्स कब्र में दफन किए गए हों और वो भी ज़िंदा। लेकिन हैरत अंगेज़ तौर पे पूरे 69 डेज़ के बाद इनको माइन से ज़िंदा निकाल लिया गया। पर आखिर ये मुमकिन कैसे हुआ? अपने साथ सिर्फ एक वक्त का खाना लेकर जाने वाले पूरे 69 डेज़ तक ज़िंदा कैसे रहे? कैसे इतने लिमिटेड ऑक्सीजन में उन्होंने गुजारा किया? और जिस माइन को खोदने में 120 साल लगे थे, इसके बॉटम में फंसे वर्कर्स को निकालने के लिए इंजीनियरिंग टीम को किन किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, ये सब आप जान सकेंगे आज की इस वीडियो में। तो आइए आगे बढ़ते हैं। चैलेंज नंबर 1। यह खतरनाक कोलैप्स दोपहर 2 बजे हुआ था और इसकी शिद्दत इतनी ज़्यादा थी कि ना सिर्फ माइन के एंट्री पॉइंट से धुआं निकला था, बल्कि इसने आसपास के इलाके को भी हिला के रख दिया था। ये खबर पूरे चिल्ली में आग की तरह फैल गई। माइनिंग्स कंपनी ने फ़ौरन इमरजेंसी अलर्ट जारी कर दिया। सबको यही फिक्र खाई हुई थी कि इनके प्यारे ज़िंदा हैं या नहीं, लेकिन इसके लिए ज़रूरी था कि माइनिंग के अंदर जाकर देखा जाए। माइनिंग कंपनी का कहना था कि इस कोलैप्स की वजह से माइन काफ़ी कमज़ोर हो चुकी है और इसके अंदर जाना ख़तरे से खाली नहीं है। इसी वजह से माइनिंग कंपनी ने रेस्क्यू ऑपरेशन करने से इनकार कर दिया। जैसे जैसे वक्त गुजरता जा रहा था वैसे वैसे माइन में फंसे वर्कर के बचने की उम्मीद भी ख़त्म होती जा रही थी। लेकिन वहीं एक रिटायर्ड माइंस जोस वैका भी मौजूद था, जो इनमें से फंसे हुए वर्कर में से एक एलेक्स नामी एक वर्कर का बाप था। अपने बेटे को बचाने के लिए जोस अपनी जान खतरे में डालने के लिए राज़ी हो गया। चैलेंज नंबर 2। जब रिटायर्ड माइंस जोस अपनी गाड़ी में माइन के अंदर एंट्री हुआ तो वहाँ का मंजर बिल्कुल ही अलग था। जोस का कहना था कि माइन में गहरे क्रैक्स पड़े हुए थे और अभी तक छोटे मोटे पत्थर गिरने का सिलसिला जारी था। जोस जानता था कि माइन काफ़ी कमज़ोर है और किसी भी वक्त इसको नुकसान पहुंचा सकती है, लेकिन फिर भी वो अंदर जाता रहा। थोड़ा आगे जाकर उसने देखा, वो इसके लिए यकीन करना बहुत मुश्किल था। उसका रास्ता एक मेगा स्टोन ने रोक लिया था। ये वही पत्थर था जिसने पूरी माइन को कोलैप्स किया था। ये कोई आम पत्थर नहीं, बल्कि ये डायराइट का बहुत बड़ा पहाड़ था। डायराइट एक ऐसा स्टोन है जो ग्रेनाइट से भी 2 गुना ज़्यादा हार्ड होता है और एक अंदाजे के मुताबिक ये पत्थर 7 लाख टन जितना वजनी था, यानी इसका मास दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग बुर्ज खलीफा के मास से भी ज़्यादा था।
اب تو یہ طے تھا کہ کسی بھی صورت میں نہ ہی اس پتھر کو کاٹا جا سکتا ہے اور نہ ہی ہٹایا جا سکتا ہے، لیکن کیونکہ جوز نے کئی سال اسی مائن میں کام کیا تھا، اسی وجہ سے اس کو معلوم تھا کہ اس مائن میں وینٹیلیشن ٹنل بھی موجود ہیں جو مائن کے باٹم تک جاتا ہے۔ لہٰذا جوز نے سرچ ٹیم اکٹھی کی اور وینٹیلیشن شافٹ سے مائن کے اندر جانے کی تیاری شروع کر دی۔ ابھی وہ لوگ یہ تیاری کر ہی رہے تھے کہ اچانک ایک زوردار دھماکہ ہوا۔ یہ تھا سیکنڈ کولیپس۔ اس کولیپس نے وینٹیلیشن شافٹ کو بھی کریش کر دیا تھا۔ چیلنج نمبر 3، وینٹیلیشن شافٹ کریش ہونے کے بعد جوز اپنے بیٹے کو بچانے کی آخری امید بھی کھو بیٹھا تھا۔ انسانوں کی ٹیم کا مائن کے اندر جانے کا اب کوئی بھی راستہ باقی نہیں بچا تھا۔ پورے 24 گھنٹے گزر چکے تھے اور اب یہ معاملہ اتنا وائرل ہو چکا تھا کہ چلی گورنمنٹ کو میدان میں اترنا پڑا، جس کے لیے چلی کے مائننگ منسٹر لارنس کولبرنو نے مائن کا وزٹ کرنے کے بعد ہائی سپیڈ ڈرلنگ رگز منگوائی۔ یہ مشینز ورکر کو بچانے کی آخری امید تھی، لیکن ان مشینز کی مدد سے نیچے پھنسے ورکرز کو کیسے ٹریس کیا جائے گا، یہ سوال ابھی تک سب کو تنگ کر رہا تھا۔ آپریشن ہیڈ راؤل ڈگنینو نے فیصلہ کیا کہ مائن کے 3 حصوں میں 6 انچ وائز ہول کیے جائیں گے اور کیمرے کے ذریعے وہاں پھنسے ورکرز کا سراغ لگایا جائے گا۔ لیکن ایک مسئلہ اور بھی تھا۔ آپریشن ہیڈ نے بتایا کہ زمین میں موجود ٹھوس پتھر ڈرلنگ پائپ کو اپنی لوکیشن سے ہٹا دیتے ہیں، جس کی وجہ سے ہم اپنا ٹارگٹ مس کر سکتے ہیں۔ یہ ایسا ہی تھا جیسے باسکٹ بال گول سے 2300 فٹ دور کھڑے ہو کر گول کا نشانہ لگانا ہو، یعنی 100 باتوں کی ایک بات۔ اس ڈرلنگ سے ورکرز کو ڈھونڈنے کا چانس صرف 1% تھا، کیونکہ اس کے علاوہ کوئی اور آپشن نہیں تھا، اور جتنا ٹائم گزرتا جائے گا ورکرز کے بچنے کا چانس مزید کم ہوتا جائے گا۔ اسی وجہ سے ڈرلنگ کا کام سٹارٹ کر دیا گیا۔ چیلنج نمبر 4، اب ٹوٹل 7 دن گزر چکے تھے اور ڈرلنگ کا کام ابھی تک چل رہا تھا۔ ایکسپرٹس کو مائن کے اندر 3 جگہ پر ورکرز کے پھنسے رہنے کا شک تھا۔ پہلی جگہ 1000 فٹ نیچے تھی، جہاں پر کسی قسم کی کوئی بھی موومنٹ دکھائی نہیں دی۔ دوسری جگہ 1660 فٹ نیچے تھی، لیکن وہاں پر بھی صرف اندھیرے کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ مائننگ لوکیشن پر موجود لوگوں کی بے قراریاں بڑھتی جا رہی تھیں اور آہستہ آہستہ ورکرز کے بچنے کا چانس بھی کم ہوتا جا رہا تھا۔ ڈرلنگ کا کام دن رات بغیر کسی بریک کے چل رہا تھا۔ اب باری تھی تیسری اور لاسٹ لوکیشن پر ڈرل کرنے کی۔ یہ جگہ زمین سے 2300 فٹ نیچے تھی، جہاں پر ایک چھوٹا روم موجود تھا جس کو ریفیوج بھی کہا جاتا تھا۔ کسی بھی ہنگامی حالات میں ورکرز ریفیوج میں اکٹھے ہو جاتے ہیں، جہاں پر 3 دن کا کھانا موجود ہوتا ہے۔ لیکن یہاں ایک اور مسئلے نے جنم لیا، اور وہ مسئلہ یہ تھا کہ ریفیوج تک ڈرلنگ پائپ لے جانے میں مزید 1 ہفتے کا وقت لگ سکتا تھا، یعنی پہلے 1 ہفتہ گزر چکا تھا اور اب مزید 1 ہفتہ لگنے جا رہا تھا۔ اگر ورکرز ریفیوج تک پہنچ بھی گئے ہوں گے تو تب بھی ان کے پاس صرف 3 دن کا کھانا موجود ہوگا۔ لیکن اب چونکہ اور کوئی چارہ نہیں تھا، اس وجہ سے ڈرلنگ کا ایک بار پھر سے شروع ہو گیا۔ چیلنج نمبر 5، اب ایکسپرٹ کو ریفیوج تک ڈرلنگ پائپ پہنچانے کے لیے ایک خاص اینگل پر ڈرلنگ پائپ کو اندر بھیجنا تھا، تاکہ وہ 2300 فٹ کے بعد سیدھا ریفیوج کو ہٹ کرے۔ لہٰذا ایک خاص اینگل نکالا گیا اور ڈرلنگ کا کام سٹارٹ ہو گیا۔ مسلسل 7 دن کی ڈرلنگ کے بعد پائپ 2300 فٹ نیچے پہنچ تو گیا، لیکن وہاں پر بھی صرف اندھیرا ہی اندھیرا تھا۔ معلوم پڑا کہ پائپ کا نشانہ ریفیوج سے صرف 100 فٹ دور جا لگا تھا۔ اب 14 دن گزر چکے تھے اور ورکرز کے زندہ رہنے کا چانس بھی نہ ہونے کے برابر ہی بچا تھا۔ نا امیدی بری طرح پھیل چکی تھی اور آپریشن ہیڈ نے ریسکیو آپریشن ختم کرنے کا اعلان بھی کر دیا تھا۔ لیکن پھر چلی کے مائننگ منسٹر نے اپنی ذاتی کیلکولیشن سے ایک آخری بار ڈرل کرنے کی ریکویسٹ کی، لہٰذا آخری بار ڈرلنگ کا کام سٹارٹ ہو گیا۔ مزید 3 دن کے بعد ڈرلنگ پائپ ایک بار پھر سے 2300 فٹ نیچے پہنچ گیا۔ ابھی پائپ کو نکال کر کیمرہ بھیجنا تھا، لیکن اچانک مائننگ منسٹر کو پائپ میں سے ایک عجیب سی آواز سنائی دی۔ پہلے تو لگا شاید یہ پائپ پر پتھروں کے گرنے کی آواز ہے، لیکن پھر اسٹیتھوسکوپ لگا کر چیک کیا تو یہ ایسی آواز تھی جیسے کوئی انسان پائپ پر ہتھوڑے مار رہا ہو۔
फौरन पाइप को बाहर निकालने का प्रोसेस शुरू हो गया। 6 घंटे बाद जब पाइप वापस आया तो इस पर एक ऐसी चीज़ लगी थी जिसको देखकर यकीन करना मुमकिन नहीं था। जी हाँ, पाइप पर रेड कलर का पेंट लगा हुआ था और इस पर एक कागज का टुकड़ा चिपका हुआ था जिस पर लिखा हुआ था, हम रिफ्यूज में फंसे हुए हैं और हम सारे वर्कर्स अभी तक जिंदा हैं। ये देखने के बाद वहाँ पर सब लोग खुशी से रो पड़े। लेकिन जब 6 इंच के होल से कैमरा अंदर भेजा गया तो इसमें क्या मंजर देखा गया। सिर्फ 3 दिनों के खाने के साथ ये लोग 17 दिनों तक कैसे ज़िंदा रहे और मज़ीद 52 डेज़ तक इनको कैसे ज़िंदा रखा गया और 6 इंच के सुराख से इनको रेस्क्यू करना मुमकिन नहीं था, तो आखिर इनको पूरे 69 दिनों तक के बाद कैसे ज़िंदा निकाला गया। तो ये सब आप जान सकेंगे वीडियो के पार्ट 2 में। तो पार्ट 2 देखने के लिए जल्दी से पाक किड्स गैलरी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें ताकि नई वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके।